अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुलुनु माशुमानो द उर्दू कायदे द प्रेप क्लास नवे सबक सर तासो पर खिदमत के हाजिर यम। तासो टोलो ता पदे क्लास के खुश आमदीद और हरकले वायम। गुलुनु माशुमानो जमुन नन्हे सबक द किताब पा सफ़ा नंबर 7 यानी पे ओमा सफ़ा बांधे दे। तासो टोल खपल किताबुन रावाखले और सफ़ा नंबर 7 पके रूबा से मख नंबर ओम पदेबा ने जमुन रुम्बने हर्फ दे जे। जमुन अवलने हर्फ दे जे हम दरे प्रशांति लिखली शी खुद दे द पासा नुक्ता दा द नुक्ते द वजदा जे विलिशी जे तासु मा सर हुआ है जे और जमुन पर बुक के द हर्फ जे न चिकम लफ्ज जोड़ शे अगद जंजीर जे से जंजीर जे से जंजीर जे से जंजीर जंजीर प उर्दू जब के जंजीर तवई दो गोरे तस्वीर वर कड़े दे जंजीर जे से जंजीर जमुंग द्वेम चिकम टेके दे हर्फ दे नो आगा दे जे तसु है कना जे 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 और द जे ने चिमंग सरा पर किताब के कम टके दे कम लफ्ज दे नो आगा दे जालाबारी जे से जालाबारी जालाबारी तासु पेजने गुलुनु माशुमानो बारान ता हुई खा दाव गोरे चतरे निवले शेवे दा और पागे बांधे बारान रावरीगी द आसमान न चिकल द उरियजना उबर रावरीगी देता बारान हुई जालाबारी वता पोर्दु की जे से जालाबारी ते जे हर्फ तो गोरे बची दा हम दरे पशांते दा खुदा दे दा पासा द्रे नुक्ते दी देता वो मुंग सवायु जे से जालाबारी तसु है कना जे से जालाबारी जमंग बल हर्फ ते ददे सफ़े और ददे सबक सीन तसु है कना सीन हर्फ सीन और द सीन नमंग सरा पदे किताब के लफ्ज दे सेब सीन से सेब तसु है मासारा सीन से सेब खो बता सु पेजने एप्पल से होता हुई दो गोरे मड़ा मरता हुई मड़ा दादा सेहत तपार ढेर ज्यादा खवी हाँ ढेर खुली सीजवी तासु त चिकल मशरान सेब दरकी न खरे खुदागे नमख की विंजे और चिकल दा जोर शिनु बे मखरे से सीन से सेब मा सर हुआ है गुलुन माशुमानो सीन से सेब और हर्फ हुआ है सीन अवलने हर्फ जे द्वेम हर्फ जे और द्रेम हर्फ सीन जे से जंजीर जे से जालाबारी सीन से सेब शाबाश गुलुनु माशुमानो दा खुजमुंग पर किताब के सबक हो चिमुंग उली दिल चिदा हरफुना लिखली शेवी बिनु सिंगा बखकारी उस बमुंग राशु बोर्ड तरफ ता और तासु बखपली कापिया ने रावाखले पागे की बबिया लिखे हो अवल माता गोरे ची सिंगा दा लिखली शी जमुंग ननी हरूफो के د لیکلو مشق اول چې کوم دی نو حرف
څه د اول حرف زی. زی هم د ری په شانتې لیکلی شي ها، داسې اول به داسې نری، ټیک شو، بیا دې ځای کې فل مارکر او بیا به دقه شانتې دوباره نری، او د دې د پاسه یوه نقطه ده، دا هم نری په شانتې ده، دې ته هم وی ری کا خاندان. ټیک شو، د ری خاندان، ری زی ژ دا ټول د یو خاندان حروف دي، خو په دې باندې نقطه ده، په ری باندې نقطه نشته، او په ژ باندې 3 نقطې دي. بیا ورته وګورئ، داسې به نری راولئ او بیا به ډبر ولیکئ او سوکه به ورلوباسئ او د پاسه به پې نقطه وکړئ. دا څه شو؟ زی. زمونږ دویم حرف څه و؟ ژ. یاد دی درته ګلونو ماشومانو؟ ژ ووایه شابه، ژ. دا هم د ری په شانتې دی ښه، خو د دې د پاسه 3 نقطې دي. دا به مونږ څنګه وایو؟ ژ ژ. تاسو ته یاد دی ژ سې؟ شاباس، ژالاباري، باران ته ویلی شي ښه، جړی ښه، د پاسه 3 نقطې. او زمونږ بل حرف څه و؟ چاته یاد دی؟ څوک به راته ووایي؟ شاباس، سین. دا یو شوشه، دا بله شوشه، دا گردن او بیا دایره. د دې ځای نه به شروع کوئ، د ښي طرف نه. اول یو شوشه، بیا بله شوشه، بیا دایره. تاسو ته بیا وګورئ، اول یوه شوشه، بیا بله شوشه، بیا گردن او بیا دایره. شاباس. څوک به راته وایي سین سې؟ سیب. شاباس، سیب میوه ده، ډېر ښکلی څیز دی، خو چې کله هم تاسو څه میوه خورئ نو د هغې نه مخکې یې وینځئ، صفا کوئ او بیا چې کوم دی نو خورئ. دا زموږ د نن سبق و، او امید دی چې دا به ستاسو به د دې نه زده کړه کړې وي. مشرانو ته خواست دی چې په کاپۍ کې په پنسل باندې دوی ته لیکلو کې او د دوی باندې بیا د هغې پریکټس وکړي په خپله نګرانۍ کې، او دا ګردان پې وکړي، ښه یې یاد کړي. د لمونځ او اودس پابندي کوئ، د مشرانو احترام کوئ، او د خپل ځان خیال ساتئ. مونږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ. انشاءالله بل کلاس کې به ملاقات کوو. د الله په امان. السلام علیکم.